अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अगर आप अभी बाज़ार में जाएं और कुछ ख़रीदना चाहें तो किसी भी चीज़ की लेन देन और मालियत का ज़रिया करेंसी है, चाहे वो सिक्का हो, कागज़ी नोट हो या अब कुछ ममालिक में डिजिटल करेंसी भी स्टार्ट हो गई है। मगर फ़िलहाल हम बात करेंगे पेपर नोट की, जिस पर आज हमारी बहुत बड़ी मईशत मुनहसर है। हम आपको बताएंगे कि इस पेपर नोट का निज़ाम किस तरह से राइज हुआ। पुराने ज़माने में लोग आपस में जो लेन देन करते उसे बार्टर सिस्टम यानी चीज़ के बदले चीज़ के निज़ाम से काम कहा जाता था, जो आज तकरीबन ख़त्म हो चुका है क्योंकि अब पेपर करेंसी या दूसरी करेंसियाँ मौजूद हैं। मगर सवाल ये है कि आखिर ये पेपर करेंसी आई कहाँ से, इसका मकसद क्या था और जिन्होंने इसे बनाया उन्होंने लोगों को सोना चांदी छोड़कर कागज़ के टुकड़ों पर भरोसा करने पर कैसे राज़ी किया। वेलकम टू माई चैनल ग्लोबल मिस्ट्रीज़। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि हमारी वीडियोस आपको सबसे पहले मिल सकें। इंसानी तारीख के दौरान हमेशा जब किसी को किसी चीज़ की ज़रूरत होती तो बदले में कुछ देना पड़ता, लेकिन वो बदला आज के पैसे की तरह नहीं होता था। और यहाँ हम 5 या 100 साल पहले की बात नहीं कर रहे, बल्कि तकरीबन 6000 साल पुरानी बात कर रहे हैं। इस ज़माने में लोग चीज़ों का तबादला सिक्के या नोट के ज़रिए नहीं बल्कि खिदमात या दूसरी अशिया के ज़रिए करते थे। इस निज़ाम को कहा जाता था निज़ाम मुकायज़ा यानी बार्टर सिस्टम। इस निज़ाम में चीज़ें खुद ही कीमत समझी जाती थीं। अगर आपको कोई चीज़ ख़रीदनी होती तो आपको ऐसी चीज़ या खिदमत पेश करनी पड़ती जो बेचने वाले के लिए भी उतनी ही कीमती हो। यही वो मुकाम था जहाँ से मसला शुरू हुआ, क्योंकि किसी चीज़ के बदले दूसरी चीज़ हासिल करने के लिए वक्त और मेहनत दोनों दरकार थे। और हर वक्त ऐसा नहीं होता था कि जिस चीज़ की आपको ज़रूरत हो उसका मालिक भी वही चीज़ चाहे जो आपके पास है। मसलन अगर आप किसी से कहें कि मुझे पत्थर का एक हथियार चाहिए तो वो कहेगा ठीक है, मगर तुम मेरे लिए फ़लाँ जानवर का शिकार करके लाओ। जाहिर है ये निज़ाम बहुत पेचीदा था, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि हर बेचने वाले को वो खिदमत चाहिए जो आप दे सकते हैं। इसीलिए जैसे जैसे मुआशरे तरक्की करते गए बार्टर सिस्टम ख़त्म होने लगा। इसके बाद कदीम अदवार में लोगों ने खाने के सामान के बदले जानवरों की खालें, नमक और हथियार इस्तेमाल करना शुरू किए। अगरचे ये भी मुश्किल तरीका था, लेकिन पिछले निज़ाम के मुकाबले में ये ज़्यादा आसान और काबिल अमल था, जिससे रोज़मर्रा के लेन देन में कुछ सहूलत पैदा हुई। मगर फिर भी इस निज़ाम में कई मुश्किलात थीं, जिनकी वजह से लोग एक ऐसा नया तरीका तलाश करने लगे जो मज़ीद आसान हो। तकरीबन 3000 साल पहले चीन ने फैसला किया कि वो लेन देन में इस्तेमाल होने वाले बड़े हथियारों और औजारों की जगह छोटे ब्रोंज़ के हथियार इस्तेमाल करेगा। लेकिन वो छोटे ब्रोंज़ के हथियार भी मिसाली हल साबित ना हुए, क्योंकि ये मुमकिन नहीं था कि मईशत का मुकम्मल दारोमदार हथियार पर रखा जाए। लिहाजा चीनी सल्तनत ने फैसला किया कि वो हथियारों का तसव्वुर छोड़ दे और एक नई चीज़ बनाए, सिक्के यानी कॉइन्स, जो कीमती धातु जैसे ब्रोंज या तांबे से बनाए जाने लगे। और बिला आखिर चीन ने इन सिक्कों को लेन देन के बुनियादी ज़रिए के तौर पर इस्तेमाल करना शुरू किया। यूँ चीन तारीख की पहली कौम बनी जिसने सिक्के बतौर करेंसी इस्तेमाल किए। लेकिन चीन से भी पहले कॉइन इस्तेमाल किए गए, जिसे सिक यानी कॉइन माइंटिंग कहा जाता था, जिसका मतलब था मखसूस किस्म की शक्ल और रियासत के निशान के साथ वाले सिक्के। ये एजाज़ मुमलिकत लीदिया, जो कि आज का तुर्की है, उसको हासिल है। और ये 610 कबल मसीह से 560 कबल मसीह के दरमियान का ज़माना था। उस वक्त मुमलिकत लीदिया पर एक बादशाह हुकूमत कर रहा था जिसका नाम इलियास था। यही बादशाह वो शख्स था जिसने सबसे पहले धात के सिक्के बनवाने का हुक्म दिया। ये सिक्के इलेक्ट्रम नामी मरकब से बनाए गए थे, जो सोने और चांदी का मिक्सचर होता है। हर सिक्के पर एक निशान होता था जो इसकी कीमत जाहिर करता। मुमलिकत लीदिया में सिक्का साजी के आगाज़ ने रियासत की अंदरूनी और बैरूनी तजारत में ज़बरदस्त इजाफा किया और बहुत कम वक्त में मुमलिकत एशिया की सबसे अमीर सल्तनत बन गई। इसी दौरान चीनी सल्तनत भी टैंग डायनास्टी के दौर में तिजारत, मईशत और कारोबारी मुआहदों के लिहाज से बहुत तरक्की कर रही थी। लेकिन जैसे जैसे धाती सिक्कों से लेन देन बढ़ा, वैसे वैसे एक मसला सामने आने लगा। अगर कोई बड़ा सौदा करना होता तो तिजारत के लिए बहुत ज़्यादा सिक्के अपने साथ ले जाने पड़ते। इसके लिए आदमी को अपनी ऊँटनी
یا گھوڑا بھرنا پڑتا، اور اگر سودا بڑا ہوتا تو صرف ایک جانور کافی نہیں ہوتا، پھر ایک پورا قافلہ لے کر جانا پڑتا تاکہ سکہ اور سامان ساتھ لے جا سکیں۔ اور اگرچہ تم قافلہ لے بھی جاؤ تب بھی ایک خطرناک مسئلہ باقی رہتا، چوروں کا خطرہ۔ یوں دیکھا جائے تو پورا نظام بہت پیچیدہ اور خطرناک تھا۔ اسی لیے کچھ چینی تاجروں نے ایک نیا خیال پیش کیا جس نے لین دین کے عمل کو بالکل بدل کر رکھ دیا۔ انہوں نے کہا کہ کیوں نہ لوگ اپنے سکے ایک محفوظ جگہ جمع کروا دیں، یعنی ڈپازٹ کروا دیں، کچھ ویسا ہی جیسا آج کے زمانے میں بینک میں ہوتا ہے۔ اس کے بدلے میں یہ انہیں ڈاکومنٹس دے دیں جو یہ ثابت کریں کہ اتنی رقم جمع کرائی گئی ہے، اور یہی ڈاکومنٹس بعد میں پیپر منی بن گئیں۔ اب جب کسی کو دور دراز تجارت کرنی ہوتی تو وہ صرف یہ کاغذی رسیدیں اپنے ساتھ لے جاتا، اور جہاں سودا ہوتا وہاں موجود اسٹور پر یہ کاغذات دے کر واپس سکے حاصل کر لیتا۔ اگرچہ ان کاغذی رسیدوں کے کئی فائدے تھے، پھر بھی ہر کوئی ان پر اعتماد نہیں کرتا، کیونکہ آخرکاری کاغذ ہی تو تھا، اور کاغذ کو چھاپنا یا فورجری کرنا بہت آسان تھا۔ اس لیے بہت سے لوگ اب بھی دھاتی سکے استعمال کرتے رہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ کاغذی رسیدوں کا استعمال کم ہوتا گیا، یہاں تک کہ 19 تک پہنچ گئے جب چین میں پہلی سرکاری پیپر کرنسی جاری کی گئی۔ 19 میں جب سونگ ڈائناسٹی حکومت کر رہی تھی تب کاپر کی شدید کمی ہو گئی جو سکوں کی تیاری کا سب سے اہم حصہ تھا۔ چنانچہ چین نے ایک نیا طریقہ اختیار کیا، انہوں نے پیپر کرنسی ایجاد کی۔ چینیوں نے جلدی اس کے بے شمار فائدے دیکھے اور تاجروں نے پیپر کرنسی استعمال کرنے کے لیے ہجوم لگا دیا، یہاں تک کہ ایک فیکٹری ہانگزھو پیپر منی فیکٹری میں 1000 سے زیادہ مزدور کام کرتے تھے۔ اس وقت پیپر کرنسی کا استعمال عام ہونے لگا۔ یہ کرنسی اس وقت صرف سلطنت کے مقامی علاقوں میں استعمال ہوتی تھی، اور ایک نوٹ صرف 3 سال کے لیے قابل استعمال ہوتا تھا، یعنی پرنٹ ہونے کے 3 سال بعد اس کی میعاد ختم ہو جاتی۔ لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ چینی سلطنت نے کرنسی پر لگائی گئی تمام پابندیاں ختم کر دیں، چاہے وہ مدت میعاد کی ہو جس میں 3 سال کی لمٹ یا مخصوص علاقوں میں اس کے استعمال کی تھی۔ اب ایک سوال پیدا ہوتا ہے، ہم نے کچھ دیر پہلے کہا تھا کہ لوگ کرنسی پر بھروسہ نہیں کرتے تھے کیونکہ وہ آسانی سے جعلی بن سکتی تھی، تو پھر کیا بدلا؟ جواب یہ ہے کہ اس بار چین نے جعل سازی سے نمٹنے کے لیے بھرپور تیاری کی تھی۔ انہوں نے جعل سازی روکنے کے لیے کئی طریقے اپنائے، جیسے کہ نوٹوں کو 6 سے زیادہ مختلف رنگوں کی سیاہیوں سے پرنٹ کرنا، اور نوٹوں پر انتہائی پیچیدہ جملے اور تحریر لکھنا جن کی نقل کرنا تقریباً ناممکن تھا۔ اس کے علاوہ ایک سخت ترین سزا بھی مقرر تھی، اگر کوئی شخص جعلی نوٹ بناتے ہوئے پکڑا جاتا تو اس کا سر کاٹ دیا جاتا تھا۔ ان اقدامات کی وجہ سے چین نے جعل سازی کے خطرے کو بڑی حد تک قابو میں کر لیا، اور یوں کرنسی عوام میں تیزی سے پھیلنے لگی۔ مگر یہ سب ابھی تک صرف چین کے اندر ہی ہو رہا تھا۔ جب چین اور اس کے آس پاس کے ممالک میں پیپر کرنسی عام ہو رہی تھی تو کچھ لوگ جو اس نظام کو دیکھ رہے تھے وہ اس کے خیال سے بہت متاثر ہوئے کہ کس طرح یہ نظام کسی بھی ملک کی معیشت کو بدل سکتا ہے۔ انہی لوگوں میں ایک مشہور اطالوی سیاح مارکو پولو بھی شامل تھا۔ مارکو پولو پیپر کرنسی سے اتنا متاثر ہوا کہ اس نے اپنی مشہور کتاب رحلات مارکو پولو میں اس پر پوری ایک تحریر لکھی۔ یہی تحریر بعد میں اس خیال کا سبب بنا کہ پیپر کرنسی کا تصور پورے یورپ میں پھیل گیا ہے۔ 1660 میں اسٹاک ہولم بینک نے سویڈن میں پہلا نوٹ جاری کیا، لیکن بدقسمتی سے وہ بینک زیادہ عرصے قائم نہ رہ سکا اور صرف 4 سال بعد دیوالیہ ہو گیا، کیونکہ وہ اپنی جاری کردہ تمام نوٹوں کی قیمت سونے سے پوری نہیں کر سکا، خاص طور پر اس وقت جب سونے کی قیمت براہ راست کرنسی کی قدر کے برابر تھی۔ 5 سال بعد یعنی 1669 میں بینک آف اسکاٹ لینڈ نے بھی ایک پیپر کرنسی جاری کرنا شروع کی، بالکل اسٹاک ہولم بینک کی طرح۔ لیکن فرق یہ تھا کہ بینک آف اسکاٹ لینڈ آج تک قائم ہے۔ بس یہ تھا کہانی کا اختتام۔